नाज़रीन, नए हफ्ते और नए बजट के साथ पहला हस्बहाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी नायरीन नए बजट के साथ अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ए बजट हटाते नहीं बनदे, हाय हाय हाय, वाह वाह वाह। ए बजट हटाते नहीं बनदे, ए बनाया एक डार कुड़े, बजट हटाते नहीं बनदे, हाय हाय हाय। तेरी समझ च नहीं आना, ना एवें नारे मार कुड़े, बजट हटाते नहीं बनदे, ए बजट बड़ाई औखाए, तनखावां होई रहनियां ने, चीनी साबण दे रेट वधे, टैक्सां दियां मारां सैनियां ने, ए सौदे नकद भी नहीं मिलदे, तू लभदी फिरे उधार कुड़े, बजट हटाते नहीं बनदे, बनाया एक डार कुड़े, बजट हटाते नहीं बनदे। अल्लाह वारिस। मुझे तुम्हारी सारी बातों से इत्तेफाक है सिवाय एक के, कौन सी जी? कि ये डार साहब का बनाया हुआ बजट है। अच्छा जी, वो क्यों जी? मुझे नहीं लगता। यार डार साहब ने बनाया और उन्होंने खराद से बनवाया। ब्यूरोक्रेसी से बनवाया हुआ है और पुकार पुकार के बजट कह रहे हैं कि मैं ब्यूरोक्रेसी के हाथों से बना हूं। ना मुझे इस बजट में दूर दूर तक नवाज शरीफ साहब की वो विजन नजर आ रही है जो हमें उनकी गुफ्तगू में पिछले 6-7 माह के दौरान नजर आ रही थी, और ना मुझे इस पूरे बजट में कहीं पे इसहाक डार साहब की वो महारत, वो एक्सपर्टीज जिसका बहुत हम चर्चा सुनते आए हैं, ना कहीं वो नजर आई है। सीधे सीधे तरीके से, देसी तरीके से कुल्हाड़ा चला दिया गया है। बड़ी मैंने कोशिश की है कि इस बजट के हक में भी 2-4 बातें तलाश करूं, मुझे दूर दूर तक नजर नहीं आई। यार मतलब मजाक किया गया है। हे बजट हटाते ही बन देने, मेरी बात हे बढ़ाया नहीं जे डार कुड़े, बजट हटाते ही बन दे। यकीन करो, मुझे बिल्कुल इस बात की उम्मीद नहीं थी कि इस तरह का बजट पेश होगा। यानी ये तो खदशा था कि एक सख्त बजट पेश किया जाएगा, कड़वी गोली निगलनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पे तो बारूद का गोला है, कड़वी गोली कौन सी रह गई यार? कहीं से ठंडी हवा, कहीं से रिलीफ, दूर दूर तक कोई रिलीफ नहीं। सीधी बात है, ऐसा वैसा डाटा बजट। पहले से मौजूद टैक्स नेट को जानवरों का बड़ा बना दिया गया, स्लॉटर हाउस बना दिया गया, उनके खून का आखिरी कतरा तक न छोड़ ले। तवक्को की जा रही थी कि थोड़ी सी मेहनत करेंगे इसहाक डार साहब अपने साथियों के साथ मिलके और टैक्स नेट को वसी करने की कोशिश करेंगे। हमने जो असेसी है वो कोई नहीं बढ़वाने की किसी ने तजवीज पेश की, कोशिश भी नहीं की गई, तरद्दुद भी नहीं किया जो गया। साल से टैक्स चोरी मतलब दे ही नहीं रहे, चोरी करना तो बात की बात है ना, जो टैक्स दे ही नहीं रहे भाई उनको टैक्स नेट में लेके आए, जो पहले ही दे रहे हैं उनको और छितर मार रहे हैं कि क्यों दे रहे हो, क्यों दे रहे, क्यों दे रहे हो, और दो पकड़ो इसकी टांगे पकड़ो, इससे टैक्स ले। और टेक्निकली ये इसहाक डार साहब का बजट मुझे इसलिए भी नहीं लगता, और मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो नवाज शरीफ के जो एक विजन है, इकोनॉमिक विजन है, उसको बर्बाद कर देगी। कि इस बजट के नतीजे में सीधी सीधी बात है कि एक तो इन्फ्लेशन बढ़ेगी, इनडायरेक्ट टैक्सेशन दुनिया में जहां पर भी अगर महातीर बिन मोहम्मद भी कोई बजट पेश करेगा और उसमें इनडायरेक्ट टैक्सेशन करेगा, उसका लाजमी नतीजा जो इन्फ्लेशन या महंगाई की सूरत में निकलेगा। आप उल्टे लटक जाए, निकले होगी महंगाई, और महंगाई का तूफान नहीं बल्कि महंगाई की सुनामी आएगी। यस आई नो। दूसरी बात यह है कि ये जो बैंकों तक, बैंक अकाउंट्स तक रसाई दे दी गई है एफबीआर को, इसके नतीजे में क्या होगा ये यानी समझने के लिए आपको कोई पीएचडी करनी पड़ेगी। सीधी बात है, लोग बैंकिंग चैनल से भागेंगे। पहले से जो मौजूद अगर लोगों को निचोड़ेंगे आप टैक्स नेट में, is going to down। हाँ नहीं, और एक तो बैंकिंग चैनल से लोग भागेंगे, दूसरे जो पहले से लोग मौजूद टैक्स दे रहे हैं अगर आप उनको मजीद स्क्वीज करेंगे तो वो लोग भी टैक्स से भाग जाएंगे। दिस इज करेक्ट। आज तो बड़ी अंग्रेजी चढ़ी हुई है। जो जिस तरह का बजट है रोटी पानी तो बंद हो जाना, अंग्रेजी गुरुजी बोल के मजे ले। यार तुम जरा ये देखो ना कि कितनी हैरान कुन बात है कि जो लोग टैक्स चोरी करते आ रहे हैं
اور سال ہا سال سے اب تو کئی لوگ بلکہ انکم ٹیکس کے خود افسر جو ہیں وہ چیخنا شروع ہو گئے ہوئے ہیں، جو ایماندار لوگ ہیں، جو پاکستان کے ہمدرد ہیں، وہ کہتے ہیں جناب ہزار ہاں بلکہ لاکھوں کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو ٹیکس کی سرکل میں آ سکتے ہیں، ٹیکس ان سے لیا جا سکتا ہے اور ان کو ٹیکس دینا چاہیے، ان کو لائن ٹیکس میں ان کو اسیسی بنائیں، ان کی طرف کوئی توجہ نہیں دی، کوئی پلاننگ نہیں بتائی اپنے بجٹ کے اندر جناب ڈار صاحب نے۔ تکلیف ہی گوارا نہیں کی یار، تکلیف ہی۔ ہم نے کچھ عرصہ پہلے ایک سیگمنٹ اس بات پہ کیا تھا نا کہ یہ جو چیئرمین ایف بی آر تھے پچھلے علی ارشد حکیم صاحب، انہوں نے بڑی محنت کر کے ایک بہت خوبصورت ایک میپ بنایا تھا کہ اس ملک میں 36 لاکھ کے لگ بھگ ایسے لوگ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر دیے تھے جن سے آسانی کے ساتھ آپ 800 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کر سکتے ہیں، جو ایک سال میں 6 مرتبہ بیرون ملک چھٹیاں منانے جاتے ہیں، سیر سپاٹا کرتے ہیں، گاڑیاں ان کے پاس 4 کی تعداد میں ہیں، اور بے شمار یعنی وہ یہ مکان خرید و فروخت کرتے ہیں۔ تم حکیم صاحب کو چھوڑو، چلو ان کو ڈاکٹری دوائی دے دیتا ہوں میں۔ میاں نواز شریف صاحب خود اتنی تکلیف کر لے کہ 3 جگہ میں بتا رہا ہوں 4 ہے، لاہور کے اندر لبرٹی مارکیٹ جا کے دیکھیں ادھر دکانیں کتنی ہیں اور کتنے کروڑ روپے کے بجٹ کی وہاں پہ دکانیں ہیں، ان میں سے کتنی دکانیں ٹیکس لیتی ہیں، ان کو اس لیے نہیں ہاتھ ڈالتے کہ ان کے ووٹ لے کے انہوں نے سیٹوں پہ آنا ہوتا ہے، کوئی بھی پارٹی، یہ نہیں کہ نون لیگ کی، کوئی بھی نہیں ہاتھ ڈالتا۔ پھر آپ شالمی چلے جاؤ، ہر دکان کے اندر 10 کروڑ روپے کا مال پڑا ہوا اور 8 کروڑ روپے مالیت ہے وہاں پہ ایک دکان کی، اور ٹیکس کتنے لوگ وہاں پہ دیتے ہیں؟ 20-25 پوری لبرٹی میں آپ کے پاس 100 ٹیکس دہندگان۔ اعظم مارکیٹ آپ چلے جاؤ، ادھر جا کے دکانیں گن لو اور صرف اتنا پتا کر لو کہ کتنے بندے ٹیکس دیتے ہیں۔ ہال روڈ چلے جاؤ، پتا کر لو کتنی ان کی انکم ہے، کتنے پیسے کماتے ہیں، کتنے کروڑ کی ایک دکان ہے اور کتنا ٹیکس دیتے ہیں۔ کوئی اتنی لمبی چوڑی کو راکٹ سے یہ سارا یہ بجٹ کس پہ ٹیکس پہ پیش کیا گیا کہ جی ہمیں کچھ کڑوے فیصلے، موسٹ ویلکم، ہم بھی تیار ہے، قوم بھی تیار ہے کڑوے فیصلوں کے لیے، اس سے بھی زیادہ کڑوے فیصلے برداشت کرنے کے لیے قوم تیار ہے، لیکن کوئی ریزننگ تو ہو، کوئی لاجک تو بتاؤ۔ جو پہلے سے موجود پھنسے ہوئے ہیں ان کو آپ نچوڑنا شروع کر دیتے۔ آپ دیکھیں نا جی، آپ کہاں پہ آپ نے وینیوز تلاش کی ہیں ٹیکس آپ کی؟ اگر کہتے ہیں جی کہ 2 لاکھ سے زیادہ یا 6 لاکھ سے زیادہ یا 8 لاکھ سے زیادہ جس کی انکم ہے اسے ٹیکس دینا چاہیے، جو کسان ہیں ان کو کیا سرخاب کا پر لگا ہوا ہے، ان کو کیوں نہیں آپ ٹیکس کے سرکل میں لے کے آتے؟ چھوڑ دیں زرعی ٹیکس کا نام بھی، آپ زرعی ٹیکس لگانا چاہیے یا نہیں لگانا چاہیے اس بحث کو ایک طرف رہنے دیں۔ ایک سادہ سا فارمولہ جو نواز شریف صاحب خود بھی پیش کرتے رہے کہ ہر قسم کی آمدن پر ٹیکس ہونا چاہیے۔ اگر آپ یعنی جو ملازم طبقہ ہے اس کے لیے آپ نے ایک معیار مقرر کیا، ایک سلیب بنا دی کہ 4 لاکھ سے زیادہ جس کی سالانہ آمدن ہے وہ ٹیکس دے گا۔ اب آمدن خواہ کسی بھی قسم کی ہو، چاہے وہ زرعی ہو، چاہے وہ صنعتی ہو، چاہے وہ تجارتی ہو، اس کو ٹیکس دینا چاہیے۔ سیدھی موٹی بات ہے۔ اس لیے نہیں زرعی ٹیکس لگاتے یا اس لیے ان کی طرف نہیں جاتے کہ پونی اسمبلیاں انہی جگیرداروں زمینداروں کے ساتھ مری۔ بالکل، اسی پہ ہم ذرا بات کرتے ہیں، ایک وقفہ لے لیں۔ جی جناب۔ ناظرین، ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔